अलैक्म। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। छठे सेशन के साथ मैं एक बार फिर हाजिर हूँ। और हमने जो लास्ट अपना सेशन एंड किया था, जो क्लास हमने एंड की थी, वो जो जगह की थी वो मैंने आपसे जिक्र किया था कि शाह वलीउल्लाह का जो पूरा सिलसिला था वो मैंने आपके सामने जिक्र किया था। किस तरह से मुग़ल बादशाहत कमज़ोर होती जा रही थी उसका मैंने जिक्र किया था। मुग़ल बादशाहों की क्या सूरत थी उसका जिक्र किया था। और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी किस तरह से अपने कदम जमाती जा रही थी, किस तरह से आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली उन्होंने आपसे एक एक करके मुख्तलिफ चीज़ों के इख्तियारात लिए, टैक्स कलेक्शन लिया, रियासतों के मामलात लिए, फ़ौज के मामलात लिए, और किस किस तरह वो सियासी मामलात के अंदर मदाखलत करता जा रहा था। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का जो ताल्लुक था यहाँ पर बरसग़ीर के अंदर बढ़ता जा रहा था। और उसके नतीजे में जो हमारे आपस के जो मसाइल थे, जिसके अंदर एक शिया सुन्नी बहुत बड़ा मसला था, उस तफ़रक़े को उन्होंने मज़ीद हवा किस तरह से देकर उसका किस तरह से फ़ायदा उठा लिया था। इसके अलावा जो दीगर ताकतें और क़ुव्वतें थीं जिनका चाहते हुए ना चाहते हुए उसका ख़ात्मा हो रहा था, जिसका मैंने आपसे ज़िक्र किया कि जाटों का, राजपूतों का, हिंदुओं का वो ख़ात्मा होता जा रहा था। और ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो तेज़ी से जो है वो इस खित्ते जिसको आप बर-ए-सग़ीर कहते हैं उसके ऊपर कब्ज़ा करती जा रही थी। तो मैंने आपसे लास्ट जो ज़िक्र की थी वो बक्सर की लड़ाई, और मैंने आपको बताया था कि 1764 में बिलाखिर जो है वो तमाम उस इलाके को उन्होंने, जो बंगाल के अच्छे खासे इलाके थे, उसके ऊपर काबिज़ हो गए थे। 1757 में प्लासी की लड़ाई, जिसके अंदर हैदर अली को शिकस्त हुई। हैदर अली के बाद हैदर अली को जो धोखा हुआ, उसके बाद फिर वो इलाके हाथ निकलते गए। उसके बाद जो है वो मैंने जो आपसे ज़िक्र किया था कि शाह वलीउल्लाह ने अहमद शाह अब्दाली को ख़त लिख के बुला लिया था, तो उसके नतीजे में एक और ताकत का जो यहाँ पर ख़ात्मा हो गया था। उनको जाट कहते हैं या राजपूत वगैरह, तो उन सबका भी ख़ात्मा हो गया था। जो पानीपत की लड़ाई थी उसके अंदर उनको शिकस्त हुई थी, और अहमद शाह अब्दाली की वजह से जो है वो जो मकामी ताकतें थी, क़ुव्वतें थी, उनको ख़ात्मा हो रहा था। 64 में बिलाखिर जो है वो 1764 में बिलाखिर जो है वो जो बक्सर की लड़ाई में उसका मुकम्मल ख़ात्मा हो गया। फिर उसके बाद एक आखिरी क़ुव्वत जो बची थी वो मैंने आपसे ज़िक्र भी किया था लास्ट क्लास में, वो टीपू सुल्तान की बची थी। तो जिस तरह से टीपू सुल्तान के साथ भी तकरीबन सेम वही मामलात रखे गए जिस तरह से जो हैदर अली के साथ रखे गए थे। टीपू सुल्तान का नाम आप तारीख़ में जानते हैं, अंग्रेज़ खुद उसकी बहुत इज़्ज़त करते थे, बहुत कदर करते थे। आपने टीपू सुल्तान के वो यकीनन जुमले बड़े जो मशहूर हैं कि वो शेर की एक दिन की ज़िंदगी की लड़की 100 साल ज़िंदगी से बेहतर है। और इसके अलावा जो टीपू सुल्तान की इस्लाहात थी, जो टीपू सुल्तान की टेक्नोलॉजी के अंदर एडवांसमेंट थी कि जिस तरह हम वो हथियार तैयार कर रहे थे। और इसके अलावा वो भी एक जंगजू बहादुर और जिसमें जो है ना हथियार ना डालने वाला हमारा एक मकामी अफ़राद था, मकामी फ़र्द था, और एक मकामी क़ुव्वत थी। लेकिन वही चीज़ें कि जो प्रॉब्लम हमारे साथ रही है, जिसके नतीजे में ये है कि वो हम किसी भी अपने मकामी फ़र्द को सपोर्ट करने के बजाय या उसकी मदद करने के बजाय ऐसी क़ुव्वतों का हमेशा से साथ देते रहे कि जो कि गैर मुल्की क़ुव्वतें थीं। जिस तरह से मैंने हैदर अली का ज़िक्र किया था कि उसको उसके ही रिश्तेदारों, करीबी जानने वालों ने उसके साथ धोखा किया इक़्तिदार के उसूल के लिए। इसी तरह वो रियासतें अब जो अंग्रेज़ के मातहत जा चुकी थी, जहाँ की रियासत के मामलात अब अंग्रेज़ देख रहा था, जहाँ पर टैक्स कलेक्शन के मामलात अंग्रेज़ के पास थे, जहाँ की फ़ौज अब अंग्रेज़ के पास थी, जिसकी हिफाज़त की ज़िम्मेदारी ईस्ट इंडिया कंपनी उठा चुकी थी। और वहाँ पर बहुत ज़्यादा मुग़ल बादशाहत कमज़ोर हो चुकी थी, और वहाँ के जो मकामी रियासती जो भी हुक्मरान होता था वो ज़्यादा ताकतवर होता था। तो वो चाहता था कि किसी तरह अब ये टीपू सुल्तान का भी ख़ात्मा हो, जिसके अंदर एक बहुत अहम नाम जो है वो हमारी रियासत हैदराबाद दक्कन का भी मिलता है। रियासत हैदराबाद दक्कन जहाँ एक तरफ मज़हब के हवाले से बड़ी मशहूर थी कि वहाँ पर मज़हब की बड़ी खिदमत थी, मज़हब के हवाले से कोई भी कोशिश काबिश हो रही हो तो रियासत हैदराबाद दक्कन के निज़ाम के पास जाया जाता था। तो वो उस सिलसिले में माली तौर पे बहुत अहम मदद फ़राहम करते थे, चाहे वो कुरान का लिखवाना हो, कुरान के तर्जुमे हों, किताबों का लिखवाना हो या दीन की तरगीब हो। लेकिन साथ ही साथ जो है वो एक अंग्रेज़ से वफ़ादारी भी उनका एक बहुत बड़ा इश्यू था। इसी तरह खाली सिर्फ़ एक निज़ाम हैदराबाद दक्कन नहीं, इस तरह बहुत सारी बेशुमार रियासतें हमारी थीं, जो कि उस टाइम पे आहिस्ता-आहिस्ता अंग्रेज़ के साथ वफ़ादारी का हलफ़ उठाकर अंग्रेज़ की मदद करने को तैयार होती थी, बनिस्बत इसके कि वो अपनी मकामी फ़र्द की मदद करें। और ये जो आपको एक जो प्रॉब्लम अब अभी भी नज़र आता है हमारे पाकिस्तान के अंदर भी और इंडिया के अंदर भी नज़र आता है, ये जो हमारे यहाँ लिसानी एक लड़ाई है बहुत ज़्यादा, जो कि वो सिंधी है, वो पंजाबी है, वो बलूची है, वो महाजिर है, वो पठान है, वो बंगाली है, वो बिहारी है। ये मसाइल उस दौर के भी मौजूद हैं। यानी कि हैदराबाद दक्कन को हमेशा से बंगाल के साथ एक इश्यू रहा है। इस तरह से पंजाब के बहुत सारे इलाकों के साथ बहुत सारे लोगों को इशू रहा है। इस किस्म के जो मामलात थे, मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं लेके जाऊँगा कि कोई हमें ऐसा लग रहा हो कि हम कोई लिसानियत के ऊपर बात कर रहे हैं। लेकिन वो एक जेन्युइन इश्यूज़ हैं, मतलब वो तारीख़ के साथ उसका कनेक्शन है।
ایسا نہیں تھا کہ وہ پاکستان بننے کے میں یعنی کہ آپ سے اندازہ لگائیں نا پاکستان بننے سے کتنے عرصے پہلے کی بات کر رہا ہوں. پاکستان 1947 میں آزاد ہو رہا ہے اور ہم بات کر رہے ہیں 1764 کی. اور اب میں جو بات کرنے جا رہا ہوں ٹیپو سلطان کی وہ 1799 جس میں ٹیپو سلطان کو شہید کیا جا رہا ہے. تو میں اس دور کی بات کر رہا ہوں یعنی کہ تقریباً 200 سال کا فرق ہے. تو اس 200 سال پہلے بھی آپ کے اس قسم کے مسائل پائے جاتے ہیں اور یہ ایک فطری نیچرل قسم کے مسائل ہیں. اس کا مطلب تاریخ کے ساتھ گہرا کنیکشن ہے. کوئی ایسی انوکھی بات نہیں ہے. اسی لیے قرآن یا مذہب نے ان ساری چیزوں کی بڑی مخالفت کی ہے. اور آپ سب یقیناً جانتے ہیں کہ اسلام نے ان ساری چیزوں کی ممانعت کرنے کی وجہ یہی تھی کہ اگر ان چھوٹی چھوٹی جزیات میں انسان پڑ جاتا ہے تو پھر وہ جو بڑے کاز ہوتے ہیں بڑے کام ہوتے ہیں اس کی طرف کبھی بھی نہیں جاتا. تو وہ جو آپ اسلام کا بھی جب سنتے ہیں کہ اسلام مسلمانوں کے پاس یعنی کہ دنیا کے اندر آیا تو اس ٹائم پر بھی وہ اپنی قومیوں کبھی قوموں کے نتیجے ساتھ اور قبیلوں کے ساتھ لڑنے کے لیے تیار رہتے. تو 100 سال کی لڑائی چل رہی ہے. پانی پلانے پہ جھگڑا ہو گیا ہے کہ اس کے کبھی گھوڑے نے کیسے پانی پی لیا. اس کا چھوٹا خاندان تھا ہمارا بڑا خاندان تھا وہ دوسری زبان بولنے والا ہے. تو یہ ہمارے یہاں تاریخی ایک مسئلہ ہے جو کہ بر صغیر میں بھی پایا جاتا ہے. تو یہ ایک بہت یہ بھی ایک وجہ تھی جس کے اندر جو کہ ٹیپو سلطان کی مدد کے لیے تیار نہیں ہوئی. کہ وہ بنگال کے ایک چند علاقے جس کا نام ایک مشہور علاقہ جو آپ نے سنا ہوگا میسور کا علاقہ اس کا حکمران تھا. بہت طاقتور حکمران تھا جس کا حیدر علی تھا. اس کے علاقوں کا بھی ٹیکس کلیکشن جو تھا وہ انگریز کے پاس نہیں تھا. اور اس کے علاوہ جو ہے کہ ان کی بھی جو پالیسیز تھی وہ اپنی پالیسیز کو امپلیمنٹ کرتے تھے. تجارت کے لیے ان کو انگریز کو ٹف ٹائم دیتے تھے. ظاہر سی بات ہے کہ جن جن علاقوں پر آپ کی عملداری قبضہ ہوتا ہے تو وہاں سے آپ کو ٹیکس جو ہے وہ جو بھی کمپنی تھی یا جو بھی کام کر رہا تھا اس کو ظاہر سی بات ہے پھر ان کو پیسے دینے پڑ ہوتے ہیں. تو اس طرح سے ٹیپو سلطان کے خلاف بھی باقاعدہ ایک بہت گہری سازش تیار کی گئی جو کہ انگریز کا ہمیشہ سے روایتی طریقہ کار ہے. اور وہ پہلے آپس کی جو اندرونی کوئی چپکلش یا خرابی ہوتی ہے اس کو تلاش کر لیتا ہے پھر اسی کو بڑھا کے اس کا فائدہ اٹھاتا ہے. جس طرح سے اس نے حیدر علی کے ساتھ کیا. ٹیپو سلطان کا ایک بندہ جس طرح امیر جعفر تھا ابھی امیر صادق صاحب تھے اور اس نے بھی تقریباً وہی تمام حربے استعمال کیے کہ جو فوجوں کے اندر خرابی پیدا کرنا فوجوں کے اندر بددلی پیدا کرنا ان کی تنخواہیں رکوا دینا بادشاہ کو جھوٹی خبریں دینا اور ٹیپو سلطان تک اصل حقائق نہ پہنچنا. اور جنگ والے دن جو ہے وہ کیا کہتے ہیں فوجوں کو جو ہے وہ روک دینا لڑائی سے اور بتانا کہ بھائی لڑائی کا خاتمہ ہو گیا ہے یا جو ہے وہ تنخواہ بڑھ رہی ہے. اس قسم کے یعنی کہ مختلف جگہوں پہ مختلف لوگوں کو ڈیوائڈ کر دینا. دوسرا آپ سب کو پتہ ہے کہ قلعے کے اندر جب فوجیں داخل ہوتی ہیں تو وہ قلعہ فتح ہو جاتا ہے. قلعے کے دروازے کھلوانا آخری ٹائم کے اوپر بالکل جس ٹائم پہ جنگ کا پیک چل رہا ہو اس ٹائم پہ فوجوں کو داخل کروا دینا. تو اس قسم کی ساری چیزوں کے ساتھ جو ہے وہ ٹیپو سلطان کے خلاف بھی باقاعدہ ایک سازش رچی گئی اور اس کو رچانے والا جو تھا وہ امیر صادق تھا. اور اس نے جو ہے وہ بالآخر ٹیپو سلطان کو بھی دھوکہ دیا اور اس کے اندر پھر بہت سارے دیگر عوامل بھی جو تھے وہ اسی طرح سے شامل تھے جس طرح سے حیدر علی کے ساتھ رہا. اور بالآخر آپ کا ایک آخری پاورفل طاقتور حکمران بادشاہ جس کو آپ ٹیپو سلطان کے طور پہ جانتے ہیں وہ 1799 1707 اورنگزیب میں نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ 1707 میں 1707 میں اورنگزیب عالمگیر کا وفات ہوئی تھی اور وہ آپ کا ایک آخری مغل حکمران طاقتور بادشاہ تھا. اس کے بعد 1707 سے لے کر آپ کی 1799 تک آ جائیں یعنی کہ صدی اینڈ پر ہے. تقریباً 90 سال کا ٹائم گزر رہا ہے اور 90 سال کے دوران صرف آپ کے ہاتھ سے اقتدار جاتا رہا. انگریز کمپنی طاقت سے طاقتور ہوتی جا رہی ہے. مختلف علاقوں کے مختلف مسائل جس کے اندر ایک صاحب جن کا میں نے آپ سے ذکر کیا کہ شاہ ولی اللہ تھے انہوں نے کوشش کی کہ کسی طرح میں ان سارے معاملات کو ریزالو کر سکوں لیکن وہ بھی کچھ کسی حد تک کامیابی بھی ملی. یعنی کہ جو شیعہ سنی مسائل تھے تصوف کے مسائل تھے علماء اور تصوف کی لڑائی تھی اس کو کسی نہ کسی حد تک ریزالو کرنے میں کامیاب بھی ہوئے لیکن یہ کہ وہ بہت بڑے پیمانے پہ کامیاب نہ ہو سکے. اور اس طرح یہ آہستہ آہستہ اقتدار جو تھا وہ برصغیر کا انگریزوں کے پاس منتقل ہوا. ہماری مذہبی سیاسی معاشی ساری کمزوریاں واضح ہوتی جا رہی تھیں. ہم آہستہ آہستہ بکھرتے جا رہے تھے اور انگریز کمپنی طاقتور سے طاقتور ہوتی جا رہی تھی. اسی موقع پر جہاں پر یہ سب کچھ ہو رہا تھا تو بنگال میں دو اور بھی تحریکیں تھیں. بنگال کی اور ایک ہمارے ابھی جو موجودہ پاکستان ہے اس کی ایک دو تحریکیں تھیں. اس کا ذکر کرنا بھی یہاں پر ضروری ہے. اور وہ تحریکیں بھی آپ کی 17ویں صدی کی تحریکیں ہیں. 1770 اور 71 کی وہ شروع ہوتی ہے 1771 میں اور ایک 1776 میں. ایک جو تحریک شروع ہوتی ہے جس کا نام ہے بنگال کی فرائضی تحریک جس کا میں نے آپ سے وہ جو پی پی ٹی شیئر کی بھی تھی وہ اتفاق سے میرا ماؤس کام نہیں کر رہا ورنہ میں آپ کو ساتھ تو دکھا بھی جاتا. تو آپ ضرور دیکھیے گا جب دیکھتے جائیں گے تو آپ کو ٹائم پیریڈ آپ کا سامنے کلیئر رہے گا. جہاں پر وہ بکسر کی لڑائی جاری تھی یا بکسر کے اندر شکست ہوتی تھی اس کے بعد کے جو معاملات تھے تو بنگال میں ایک صاحب جن کو آپ حاجی شریعت اللہ کے نام سے جانتے ہیں ان کی ایک تحریک کا آغاز ہوتا ہے. اچھا ان کی جو تحریک تھی اس کا نام تھا فرائضی تحریک. اچھا فرائضی تحریک کی تھی مطلب آپ اگر جو لوگ آسانی سے
کیا کہتے ہیں چیزوں کو جانتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ اسلام میں فرض کی بڑی اہمیت ہوتی ہے نا، جو فرائض جیسے نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، یہ ساری چیزیں فرض کی زمرے میں داخل ہوتی ہیں. تو انہوں نے ایک تحریک کا آغاز کیا، اور اس تحریک کا جو سلسلہ تھا وہ یہ تھا کہ انہوں نے کہا کہ جس طرح سے شاہ ولی اللہ نے کہا کہ بھائی اسلام میں آپ نے بہت ساری ایسی چیزیں جن کو آپ بدعت کہتے ہیں داخل کر دی، اس کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. ہمیں اگر ان کو جب تک نکالیں گے نہیں اور جب تک حقائق جو اصل فرائض ہیں ان کی طرف نہیں جائیں گے تو ہم جو ہے وہ دین کی اصل تک نہیں پہنچ سکیں گے. ان کے ساتھ بھی یہ ہوا کہ بچپن میں کیا کہتے ہیں ان کو موقع مل گیا تعلیم حاصل کرنے کے دوران کہ ان کو مکہ جانے کا موقع ملا. مکے کے اندر ان کی رہائش رہی کافی عرصے، انہوں نے وہاں پہ حدیث کا علم حاصل کیا جس طرح سے شاہ ولی اللہ حاصل کر کے آئے تھے. اور یہ شاہ ولی اللہ کے کیا کہتے ہیں بعد یہاں یعنی کہ شاہ ولی اللہ اس خطے کے اندر تھے، زیادہ دہلی کے ساتھ ان کا کنیکشن تھا، لیکن ان کا جو تھا وہ بنگال کی طرف تھا. انہوں نے وہاں پر بھی وہی ساری باتیں جو تقریباً شاہ ولی اللہ کہہ رہے تھے، اور انہوں نے بھی آ کے انہی سارے جو بدعات یا خرافات جو دین میں داخل ہوتی تھی جس کے نتیجے میں آہستہ آہستہ سیاسی طور پہ، بادشاہت کا طور پہ اور معاشی طور پہ اور ہر حوالے سے آپ کمزور ہوتے جا رہے تھے. اور میں نے آپ سے جیسے کہ بار بار ذکر کر رہا ہوں کہ بنگال کا علاقہ ٹیکس کلیکشن کے حوالے سے بے انتہا اہمیت کا حامل تھا. جہاں انہوں نے مذہبی حوالوں سے ایک اہم کردار ادا کیا، لوگوں کو فرائض کی اہمیت کا آگاہ کیا، وہیں ان کو جہاں سیاسی اور معاشی طور پہ جو بنگال کا بیڑا غرق انگریز کرتا جا رہا تھا تو ان کو اس پر بھی بڑی تشویش تھی. بنگال میں انگریز نے ظلم کے وہ پہاڑ توڑے کہ اس کی تاریخ نہیں ملتی ہے. بنگال کا جیسے میں نے آپ سے ذکر کیا کہ ریشم اور کاٹن بڑا مشہور تھا، جو ہلکا سا کپڑا میں لکھا ہوا ہے کہ وہ جو کرتے پہنتے ہیں تو وہاں کی بڑی مشہور کپاس جو ہے وہاں کی، وہاں پہ فصل بڑی اچھی ہوتی تھی. تو انہوں نے وہاں پر ہزاروں لوگوں کا کاروبار کو تباہ کیا، ان کی فصلوں کو جلایا، ان کے کاروباروں کو تباہ کرنے کے لیے ان کے کھیت کھلیانوں کو آگ لگائی جاتی تھی اور ان کی زمینوں پر قبضہ کیا جاتا تھا. ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ کیا کہ ان کو پتا تھا کہ یہاں پر ایک چند علاقے جو ہے بنگال کے جس کے اندر آسام کا علاقہ ہے بہت بڑا علاقہ، یہ ہندوؤں کا علاقہ تھا، میجورٹی علاقہ ہندو کا تھا. اور سیلہٹ کا علاقہ اور یہ جو آسام کا علاقہ یہ بعد میں پھر آپ سب کو پتا ہے کہ یہ ہندوستان کے ساتھ گیا. اس کی ایک وجہ یہ تھی کہ وہاں پر مقامی افراد جو تھے وہ ہندو تھے، لیکن ایک بہت بڑا علاقہ جو کہ مشرقی بنگال کا جو کہ بعد میں پاکستان کا حصہ بھی بنا تھا پھر بعد میں بنگلہ دیش بن گیا، یہ وہ علاقہ تھا کہ جو کہ میجورٹی علاقہ مسلمانوں کا تھا، یعنی پر یہاں پر ہندو نہ ہونے کے برابر تھے. تو انہوں نے یہ کیا کہ ہندوؤں کے علاقوں میں جہاں انگریزوں نے قبضہ کیا وہاں پر جو ٹیکس کلیکشن یا جو ساہوکار ہوتا تھا جو کہ زمینوں سے پیسہ جمع کرتا تھا، یا جس کو آپ جاگیردار کہہ لیں یا آپ اس کو آسان الفاظ میں آج کل کے الفاظ میں پٹواری کہہ لیں، یا جو بھی زمینوں کے معاملات سے ٹیکس کلیکٹ کرتا تھا اس کو جو ہے وہ دیگر مذہب کے بندے کو وہاں پہ تعینات کیا جاتا تھا. جیسے ہندو ہے، ہندوؤں کا علاقہ ہے تو وہاں پر مسلمان بندے کو تعینات کیا جائے گا تاکہ وہ جو ایک ہندو مسلم نفرت ہے جو کہ برصغیر میں نہیں پائی جاتی تھی انگریز کی آمد سے اس طرح سے پہلے بہت زیادہ، اس کو مزید ہوا دی جائے. پائی جاتی تھی لیکن میں نے آپ سے ذکر کیا کہ اس کے باوجود بھی جب بھی مقامی مسئلہ ہوتا تھا سب مقامی ہو جاتے تھے. پہلے یہ نہیں دیکھتے تھے کہ وہ ہندو ہے یا مسلمان ہے، کیونکہ جتنی فوج اورنگزیب عالمگیر کی جو مین سپہ سالار ہوتا تھا وہ ہمیشہ ہندو رہا. ایسا نہیں ہے کہ اس نے ہندو کو ایک مطلب سپہ سالاروں نے کوئی غداری کر دی، کیونکہ ان کے لیے مقامیت زیادہ اہمیت ہوتی تھی بنسبت اس کے کہ ہم مذہبی لڑائی ہوئی تو انگریز کی پیدا یہ اب جو آہستہ آہستہ اور بڑھتی جائے گی جس طرح میں آپ کو لے کے جاؤں گا تو آپ کو سمجھ میں آتا جائے گا. تو انہوں نے باقاعدہ ہندو اور مسلم نفرت کا بھی یہاں پر آغاز کیا اس طرح سے کہ ان علاقوں میں ہندوؤں کو تعینات کرتے جہاں مسلمان ہوتے تھے اور جہاں مسلمان ہوتے تھے وہاں ہندو تعینات، اور پھر باقاعدہ ان پر ظلم اور زیادتی کے رویے اختیار کیے جاتے تھے. وہ کس طرح سے تاریخ کی کتابیں بتاتی ہیں، اس میں سے چند ایک آدھ مثالیں دیگر آپ کو بتاتا ہوں، میں آپ کو سمجھ میں آئے گا. کیا کرتے تھے کہ جو آپ نے دیکھا ہوگا بنگالی کے تو قد چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں، دوسرے کی چھوٹی چھوٹی سی داڑیاں ہوتی ہیں، بالکل نا یہاں پر داڑھی ہوتی ہے دیکھا ہوگا چھوٹی سی داڑیاں ہوتی ہیں تو وہ مطلب بڑھ تو جاتی ہے لیکن یہ کہ وہ ہوتی صرف اس علاقے کے اندر اس ایریا میں ہے نا. تو ان کے ساتھ یہ کرتے تھے ان کی زمینوں کے اوپر جو ٹیکس نہیں دیتے تھے یا جو ظلم کرنا ہوتا تھا تو یہ کرتے تھے کہ ان کی زمینوں کے اوپر جیسے دو بندے ہیں ان کو آپس میں ان کے ہاتھ پیچھے باندھ دیے، کمر کے پیچھے ہاتھ باندھ دیے، پاؤں باندھ دیے، اور اس کے بعد آپس میں ان کی داڑیاں باندھ دی، آپس میں داڑیوں کو باندھ دیا، اور نیچے سے پھر آگ کی دھونی دی جاتی تھی، کوئلے کی دھونی. اب جیسی وجہ ناک میں دھواں جائے گا تو آدمی پیچھے منہ ہٹائے گا، اب جیسی پیچھے منہ ہٹائے گا تو داڑھی کھینچے گی. تو اب آپ سوچ سکتے ہیں کہ داڑھی کھینچنے کی کیا تکلیف ہوتی ہے. تو اس قسم کے ظلم ان کے ساتھ کیے جاتے تھے. اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے کہ ان علاقوں کے اندر بانس بہت زیادہ اگتا ہے، اور بانس جو ہے وہ بانس کے کھیتوں کے اندر وہ بتایا جاتا ہے کہ چائنا وغیرہ میں اس قسم کی شاید سزائیں دی جاتی ہیں ڈاکومنٹریز وغیرہ میں اتفاق سے دیکھنے کا. وہ بانس جو ہے نا کیونکہ جب وہ نکلتا ہے زمین سے تو وہ پھاڑ کے نکلتا ہے. جیسے پودا تو آہستہ آہستہ نکلتا ہے لیکن بانس کی جو اسپیڈ ہوتی ہے نا وہ بڑی اسپیڈ میں پھاڑ کے نکلتا ہے. تو یہ بتایا جاتا ہے کہ ان کو زمینوں کے اوپر باندھ دیا جاتا تھا، ہاتھ پاؤں چاروں طرف سے باندھ کے، اور چھوڑ دیا جاتا تھا جس جگہ پہ بانس کے درخت یا جو کھیت ہوتے تھے جہاں پر بانس ہوتا ہے
تو وہ बाँस जब फाड़ के निकलता है तो ऐसी वजह जिस्म फाड़ के निकलेगा, जिस्म फाड़ के निकलेगा तो इंसान मर जाएगा। इस किस्म का जो जुल्म जो था वो अंग्रेज़ों ने इन इलाकों के अंदर रवा रखा सिर्फ़ अपना पैसा जमा करने के लिए। और मैं आपसे जैसे कि बार-बार ज़िक्र करता रहता हूँ कि यही वो वक़्त है कि जिस टाइम पे यूरोप तरक्की कर रहा है। तो हमें बड़े फ़ख्र से यहाँ पे बताया था ना यूरोप ने इतनी तरक्की की है, वहाँ सड़कें हैं, वहाँ रेलें, वो सारी साइंस की टेक्नोलॉजी की। इस टाइम पे वहाँ पे कोई साइंस की टेक्नोलॉजी ऐसी ख़ास तरक्की नहीं थी। आहिस्ता-आहिस्ता तरक्की कर रहे थे और तरक्की करने के लिए जिस चीज़ की ज़रूरत थी वो थी पैसा। आप अरबों-खरबों रुपए रिसर्च के ऊपर लगाते हैं, वो रिसर्च कहाँ से करेंगे? पैसे से करेंगे। आप जब ज़मीनें बनाएँगे, गुलामों के ज़रिए मज़दूरी करवाएँगे तो उनको पैसे देने हैं। वो पैसा जो है वो आप यहाँ से लूट-लूट के बंगाल से और हमारे इलाकों से लूट के हमारे खित्तों से लेके जाते थे, जिसके नतीजे में आज यूरोप आप या अमेरिका ये जो पूरा बरतानिया जो पूरा मिडिल जो खड़ा हुआ था वो सब कुछ हमारी इन्हीं इलाकों जिनके अंदर खासतौर पे ईस्ट इंडिया और फिर आपका वेस्ट इंडीज तो पूरे इलाके जिस पर ये गोरों ने आके कब्जा किया और इन जगहों से उन्होंने वो हासिल सारी चीज़ें करने के बाद अपने इलाकों को डेवलप करना शुरू किया। तो ये हमारी तारीख का एक सितम ज़रीफ़ी है कि हमें मतलब उनकी मोहब्बत तो डेवलप कराई जाती है, लेकिन हम सारे सामने उनका वो जुल्म, वो ज़्यादती नहीं बताई जाती जो कि उन्होंने तकरीबन 300-400 साल यहाँ रवा रखी थी और जिसके नतीजे में फिर उन्होंने यहाँ से सारा पैसा ले जाके वहाँ पर तरक्की की थी। खैर तो ये वो वजह थी कि बंगाल की फ़राइज़ी तहरीक के अंदर एक शिद्दत पसंदाना रवैया भी दाखिल हो गया और उनको सियासी तौर पर इस चीज़ का एहसास था कि हमसे सियासी तौर पे भी हमारा इक़्तिदार छीना जा रहा है। जहाँ माशी तौर पे हमें घसीटा जा रहा है, उसी तरह सियासी तौर पे भी हमारा बेड़ा गर्क किया जा रहा है, जो कि अंग्रेज़ सरकार कर रही है। और अंग्रेज़ सरकार बाकायदा नहीं हुई, कंपनी जो कि ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से मौजूद थी और कंपनी के साथ फ़ौज थी। जैसी वजह कंपनी बुनियादी तौर पे एक फ़ौजी इदारा था, फ़ौजी सिलसिला था, जिसके नतीजे में उनकी ट्रेनिंग होती थी, बाकायदा उनका एक लिबास था, उनको फ़ौजी ट्रेनिंग कराई जाती थी। और फिर मैंने आपसे जैसे कि ज़िक्र किया कि उन्होंने जब आपकी ज़मीनों पे कब्ज़ा कर लिया, जैसे मिसाल के तौर पे उन्होंने बंगाल की अच्छी खासी ज़मीनों पे कब्ज़ा किया। अब आप रोते हुए गए कि भाई हमारे साथ ज़्यादती हो गई है, तो आप कुछ करें। तो उन्होंने कहा ठीक है क्या चाहिए? रोज़गार? कहा रोज़गार हमारे पास है, हमारी फ़ौज में भर्ती हो जाओ। अब वो आपको चाहते या ना चाहते हुए आपको अपनी ज़ाहिर-सी बात है रोज़गार पूरी करना है, तो आप क्या करते थे फ़ौज में जाके भर्ती हो जाते थे। तो उस टाइम पे जो हर जगह पर सबसे अच्छा रोज़गार का सिलसिला होता था वो फ़ौज में भर्ती होना था। ज़ाहिर-सी बात है कोई एजुकेशन थी नहीं, स्कूल का निज़ाम कोई था नहीं, कॉलेज का निज़ाम नहीं था, आपके पास कोई एजुकेशन आपका जो मकामी निज़ाम था वो दीनी मदारिस का निज़ाम था। या अगर आप हिंदू मज़हब से ताल्लुक़ रखते थे तो आप हिंदू तालीम हासिल करते थे, आप सिख होते थे तो आप सिख तालीम हासिल करते, जो भी सिख उलूम होते थे वो हासिल कर लिए जाते थे। जो आपको अगर आप किसी और मज़हब के मानने हैं तो आप वो पढ़ते थे। ये जो जदीद तालीम थी जिसको साइंस, टेक्नोलॉजी, मॉडर्न एजुकेशन के साथ कनेक्ट किया जाता था, ना तो वहाँ उस वक़्त मग़रिब में मौजूद थी उस तरह से बाकायदा प्रॉपर, ना आपके पास थी। वहाँ पर डेवलप हो रही थी और आपके यहाँ तो अभी डेवलप होना शुरू होनी थी। तो ये इनके पास एक आसान हरबा होता था कि आपको फ़ौज में भर्ती कर लिया। अब जब फ़ौज में भर्ती करने के बाद फिर आपसे कहा जाता था जाओ भाई जाके अब हमला करो। अब मिसाल के तौर पे जो फ़ौजी मुसलमान भर्ती हुए और उनको बताया जाएगा कि भाई वहाँ पे हिंदू जुल्म कर रहा है बंगाल के उस इलाकों के अंदर, तो तुम्हें जाके मारना। अब वो जाके मारेगा कि नहीं मारेगा? ऑटोमेटिकली से मारेगा, उसको बताया गया कि वो अच्छा हिंदू ने मारा है और तो जाएँगे मारने के लिए। वो फ़ौज यहाँ से मुसलमानों की वहाँ भेज दी। वहाँ से जो हिंदू फ़ौज तैयार करी वो यहाँ मुसलमानों, तो आपस में लड़ा-लड़ा कर इन्होंने यहाँ पर नफ़रतें पैदा करने का एक सिलसिला अंग्रेज़ कंपनी ने जारी रखा। इसका रिज़ल्ट ये होता है, अच्छी बात है होना था कि जो कि मुसलमानों के पास एक जिहाद का पूरा कॉन्सेप्ट मौजूद था, एक तसव्वुर मौजूद था। अब आहिस्ता-आहिस्ता उस नज़रियात ने भी जान सर उठाना शुरू किया, क्योंकि जब बादशाहत कमज़ोर हो रही थी, बादशाहत की तरफ से कोई रेज़िस्टेंस नहीं मिल रही थी, तो अब मकामी अफ़राद ने अपने तौर पे जिसके अंदर ये काम शाह वलीउल्लाह और उनके बेटे किसी हद तक कर चुके थे, शाह अब्दुल अज़ीज़ वग़ैरह जिनके आगे सिलसिला आएगा। लेकिन साथ ही साथ जो दीगर लोग थे उन्होंने भी मकामी बादशाह जब एक काम नहीं करा, भाई काम बादशाहत का था, बादशाह जो है वो लड़ाई का ऐलान करता था, बादशाह जिहाद का ऐलान करता था, बादशाह जो है वो दुश्मन कुव्वतों को टफ टाइम देता था। आपके बादशाह बेकार होकर बैठ जाएंगे तो अब क्या करें भैया? तो फिर ऐसे मौके पर ये जो मकामी अफराद होते हैं या मकामी उलमा होते हैं वो अपना किरदार अदा करना शुरू करते हैं। तो इसी तरह हाजी शरीफुल्लाह ने सबसे पहले इस इलाके के अंदर इस इलाके को दारुल कुफ्र या दारुल हर्ब करार दिया। एक छोटी सी इस्लामी इस्तिलाहत है, मैं ज़्यादा इसकी डिटेल आपको नहीं समझाऊंगा, लेकिन ये कि समझने के लिए सिर्फ मिसाल के तौर पे आप उस इलाके को जिसके ऊपर काफिर या दीगर मजहब का कोई बंदा हुक्मरान होता है उसको आप दारुल कुफ्र करार देते हैं। और दारुल कुफ्र करार देने का मतलब ये होता है कि अब यहाँ पर आप दुश्मन का खून बहा सकते हैं, यानी कि अब आपके पास ये अख्तियार है कि यहाँ पर अगर दुश्मन कुछ भी करेगा तो हम उसको मारेंगे, यानी कि जो दुश्मन फौज होगी हम उसका कत्ल करेंगे, क्योंकि वो हमें मार रहा है और हमारी ज़मीन पे कब्जा कर रहा है, हमारा रोजगार तबाह कर रहा है, हमारे बीवी बच्चों को मार रहा है, अब हम भी उसको उसी तरह से मारेंगे। ये बाकायदा इस्लाम में फतवा दिया जाता है, उसके बाद उस इलाके को दारुल कुफ्र या दारुल हर्ब करार दिया जाता है। इससे पहले बर्र-ए-सग़ीर को कभी भी दारुल हर्ब या दारुल कुफ्र करार नहीं दिया जाता था। उसकी वजह क्या थी? आप आसानी से समझ सकते हैं, क्योंकि हुक्मरान कौन होता था? मुसलमान। और मुसलमान बादशाह है, बादशाह के होते हुए
آپ کے پاس یہ اختیار نہیں تھا کہ کوئی عالم یہ کام کر سکے کہ وہ دارالحرب یا دارالکفر قرار دے، اگر وہ دے گا تو وہ گناہ گار ہوگا اور اس کے خلاف جو ہے وہ بادشاہ ایکشن لیتا تھا، تو کبھی اس سے پہلے یہ کام نہیں ہوا۔ حاجی شریعت اللہ نے سب سے پہلے یہ کام بنگال کے اندر کیا اور انہوں نے دارالحرب قرار دے کر انگریز فوجوں اور جو کہ بنگالی ہندو فوجیں ہوتی تھی اس کے خلاف باقاعدہ جہاد کا اعلان کیا، اور انہوں نے کہا کہ ان کو واجب القتل ہے، ان کو مارا جا سکتا ہے کیونکہ یہ ایک تو انگریز سرکار کے ساتھ ہیں اور دوسرا یہ کہ مسلمانوں کے ساتھ زیادتی کریں۔ تو یوں پہلی دفعہ یہاں پر چھوٹی چھوٹی جہادی کاروائیاں جہادی موومنٹ شروع ہوئی، جو کہ اس سے پہلے برصغیر میں پرائیویٹ طور پہ نہیں ہوتی تھی۔ جو آپ آج بھی لفظ سنتے ہوں گے کہ پرائیویٹ جہاد کا کانسیپٹ، یہ وہ ساری چیزیں، تو اس کا کنیکشن یہ شاہ ولی اللہ اور پھر شاہ ولی اللہ کے بعد جو ہے وہ حاجی شریعت اللہ اور پھر آگے ہمارے پاکستان کے علاقوں میں سید احمد شہید تحریک سے ملتا ہے، جس کا میں بھی آگے ذکر کروں گا۔ تو یوں جو ہے وہ آپ نے آہستہ آہستہ بغاوتوں کا آغاز کر دیا اور آپ لوگوں نے بھی انگریزوں کو مارنا شروع کیا۔ پہلی دفعہ انگریزوں کو پرائیویٹلی مار رہا ہے، جیسے چھاپا مار کاروائی جس کو آپ گوریلا وار کہتے ہیں آج کل کے دور میں، کہ آپ نے چھپ کے کاروائی کری فوج کے خلاف، کہ آپ کو پتا تھا یہاں فوج ٹھہری ہوئی، آپ نے رات میں پلان کیا اور جا کے مار کر آگا۔ اب جیسی میں تو اس ٹائم پہ کوئی سرچ لائٹ تو تھی، سرچ لائٹ تو تھی نہیں کہ لائٹوں تو ڈھونڈ لیا رات میں کون آ رہا ہے کون مار کے جا رہا ہے، گیا چھاپا مارا مار کر آ گئے۔ اب اس میں جو ظاہر سی بات ہے، اگر فرض کریں کہ ہندو سوری وہ ہے کوئی فورٹ بنا ہوا قلعہ بنا ہوا ہے انگریز کا، جس کے اندر یہ جو آپ سنتے ہیں کہ جو فورٹ ولیم کالج اور یہ جو سارے کالجز کے نام تھے، یہ بنیادی طور پر تو قلعے تھے، اور یہ قلعے بعد میں کالج کی شکل اختیار کر گئے، لیکن اصل میں تو یہ فوجی علاقے تھے۔ اب وہ اگر اس کے اوپر ذمہ داری کے اوپر جو اس کی حفاظت کے مامور ہے، اگر وہ ہندو فوجی ہے مثال کے طور پہ، تو جب وہ مسلمان فوجیوں نے جا کے حملہ کیا تو ایسی بات ہے وہ ہندو فوجی پہلے مارے جاتے تھے۔ رزلٹ کیا ہوتا تھا کہ ہندو اور مسلمانوں کے درمیان اتنا فرقہ پڑتا تھا، انگریز پھر بھی اندر بچ جاتا تھا، لیکن ایسا نہیں تھا کہ انگریز بچ جاتا تھا، انگریز کو بھی مار پڑتی تھی، لیکن یہ کہ انگریز کی تعداد کم ہوتی تھی، اب لڑنے والے وہی مقامی افراد ہیں۔ اور اسی طرح جہاں ہندو کوئی چھاپا مار کاروائی میں آیا تو وہاں پہ جو سامنے فوج کھڑی ہوئی مسلمان تھے، مسلمان مر گئے، فوجی مر گئے۔ اب آپ نے رونا شروع کر دیا کہ مسلمانوں کو ہندوؤں نے مار دیا، جبکہ اصل میں تو وہ اس فوج کو ڈیفینڈ کر رہے تھے جو کہ قلعوں میں بیٹھی ہوتی تھی، جو کہ انگریز کی جو کہ ان کے کمشنر یا ڈپٹی کمشنر یا جو ان کے ڈائریکٹر وغیرہ یہاں کے بیٹھے ہوتے تھے، جو کہ پورے نظام کو چلانا چاہ رہے تھے یا چلا رہے تھے۔ تو یہ ایک سسٹم تھا جو کہ یہاں پر آہستہ آہستہ ڈیولپ ہو رہا تھا، اور اس کے خلاف حاجی شریعت اللہ نے جہاد کا اعلان کر دیا۔ اچھا، حاجی شریعت اللہ مختلف وقتوں میں چھاپا مار کاروائیاں کرتے رہے اور ان کا سلسلہ چلتا رہا۔ اس کے کچھ مطلب یہ سمجھ لیں، میں نے آپ سے ذکر کیا تھا 1775 کا، تب 75-76 کی بات ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ تقریباً 20-25 سال کا ٹائم گزرتا ہے۔ پھر اس کے بعد جو ہے وہ 18ویں صدی کا جب یعنی کہ 19ویں صدی کا آغاز ہو رہا ہے اور 1801 کا جو ہے وہ سلسلہ شروع ہو رہا ہے۔ تو یہ وہ ٹائم پیریڈ ہے کہ جس کے دوران جو ہے وہ کیا کہتے ہیں، ان کی کاروائیاں مختلف وقتوں کے اندر کسی نہ کسی صورت کے اندر جاری رہیں گی۔ پھر اس کے بعد جو ہے وہ ان کا جو بنیادی طور پہ جو مقصد تھا وہ اتنا زیادہ شدت پسندانہ نہیں تھا جتنا کہ ہمارے پاکستان میں اس کا جو علاقہ تھا ان علاقوں میں تھا، لیکن جو ان کا حاجی شریعت اللہ تھے، ان کے بیٹے تھے میاں محسن، جن کو تاریخ میں دو دو میاں کے نام سے یاد رکھا جاتا ہے، دو دو میاں عرف دو دو میاں، یعنی کہ آپ کہیں پڑھیں گے تو میاں محسن عرف دو دو میاں، تو ان کو دو دو میاں کہا جاتا تھا۔ ان کا اندر بہت زیادہ شدت پسندی پائی جاتی تھی، اور جب ان کے ہاتھ میں سارے معاملات آئے تو پھر انہوں نے بہت زیادہ اس کو مزید جو ہے نا وہ شدت پسند بنا دیا، اور ان کی کاروائیاں مختلف وقتوں کے اندر جاری رہیں۔ خیر ان کو لمبی عمر ان کو بہت زیادہ طویل ملی ہے، تقریباً 1840 میں جا کے ان کا جو ہے وہ حاجی شریعت اللہ کا انتقال ہوا، اور اس کے بعد جو ہے وہ اس پوری تحریک کا بھی آہستہ آہستہ خاتمہ ہوا۔ وہ کیوں ہو پھر وہ جب 1840 تک پہنچیں گے پھر میں بتاؤں گا۔ ساتھ ہی ساتھ پیرالل ایک اور جو تحریک تھی جس کو آپ مجاہدین تحریک کہتے ہیں، جس کو ہمیں سمجھنا تھوڑا سا زیادہ ضروری ہے کیونکہ وہ ہمارے علاقے کی تحریک ہے، کیونکہ بنگال تو ایسی بات ہے ہمارے ساتھ نہیں رہا تو ہم اس کو نکال دیا اپنے پاس سے، لیکن وہ سمجھانے کے لیے صرف بتانا تھا کہ کس طرح سے یہاں پر جہادی کارروائیوں کا یا لڑائی جھگڑوں کا باقاعدہ آغاز ہوتا ہے۔ تو یہاں جو صاحب تھے ان کا نام تھا سید احمد، اور یہ سید احمد جو تھے یہ شاہ ولی اللہ کے جو بیٹے تھے کیا کہتے ہیں عبدالعزیز۔ عبدالعزیز کا ایک مدرسہ تھا جس کا جو کہ کیا کہتے ہیں مسجد مدرسہ رحیمیہ کے نام سے جانا جاتا تھا۔ یہ اس مدرسے کے طالب علم بھی رہے، اور اس کے علاوہ یہ فوج کے اندر ایک سپہ سالار کے طور پہ لڑتے رہے، جنگجو ٹائپ کے آدمی تھے، اور زندگی کی لڑتے ہوئے گزری 20-22 سال تک کی۔ اس کے بعد ان کا دین کی طرف رجحان تو تھا، اور یہ تھوڑا سا ان کے گھر جو تاریخ بتاتی ہے، جس طرح سے میں نے آپ سے اکبر بادشاہ کا بتایا تھا، تو ان کے ساتھ بھی کچھ گھریلو مسائل تھے کہ ان کی گھر میں نہیں بنی، اپنے ابا سے مار کے نکال دیا گیا تھا، کیا تھا، تو یہ پھر مدرسے میں آ کے مدرسے اور مسجد رحیمیہ میں رہتے رہے۔ وہاں ان کی جو ملاقات تھی وہ سید احمد شہید کی جو ہے وہ شاہ اسماعیل اور جو ہے وہ اس پورے عبدالعزیز کے ساتھ جو شاہ ولی اللہ کے بیٹے تھے ان کے
جو تعلیمات تھیں ان کے ساتھ ان کا کنیکشن ہو گیا۔ تو یہ تعلیمات وہی تھی کہ جو کہ شاہ عزیز جو دے رہے تھے وہ شاہ ولی اللہ والی بھی تھی، اور وہی تھی کہ جو کہ حاجی شریف اللہ، کہ انگریز جو ہے وہ ہمارے اقتدار پر قابل ہو رہا ہے۔ بنیادی مسئلہ ہمارا اقتدار تھا، اور اس کے نتیجے میں ہماری معیشت، ہمارا تجارت، ہمارا کاروبار سب تباہ ہوتا جا رہا ہے، لوگ غربت بے روزگاری کا شکار ہوتے جا رہے ہیں۔ اچھا، اب ایک چیزیں تھوڑی سی یہاں پر اور بھی آپ کے بات ہونی چاہیے کہ جتنی بھی تاریخ رہی ہے اس ماڈرن تاریخ سے، جس کو ابھی ہم آگے پڑھنے جائیں گے یا دیکھیں گے، جو انگریز نے بنائی ہے، اس سے پہلے روزگار کا، نوکری کا کبھی تاریخ میں مسئلہ نہیں ہوتا تھا، کیونکہ انسان جن چیزوں سے وابستہ ہوتے تھے اس میں بھوک سے مرنے کا تصور نہیں ہے۔ کھیت میں کام کرنے والا بھوک سے کیسے مرے گا؟ کچھ نہیں کھائے گا تو پتے کھا کے بھی بچ سکتا ہے وہ۔ تو جو بھی جینون انسانی فطری زندگی رہی ہے وہ کبھی بھی بھوک سے نہیں مری۔ یہ جو جدید دور کا ایک فنومنا ہے کہ بھوک سے مر جاؤ گے، بھوک سے مر جاؤ گے، بھوک سے مر جاؤ گے، اس کا تاریخ میں کوئی سوال کبھی رہا ہی نہیں۔ قحط بھی پڑتا تھا نا، بہت شدید بھی قحط پڑتا تھا، تب پہ جا کے لوگ مر رہے، شہد قحط کی وجہ سے مرتے تھے، لیکن اس کے باوجود بھی قحط میں بھی آپ کے پاس کھانے کو کچھ نہ کچھ اویلیبل ہو جاتا تھا۔ ایسا نہیں تھا کہ جیسے آج کل کی، جیسے آپ نے دیکھا لاک ڈاؤن والی کیفیت میں، کہ لوگوں کو پریشانی تھی کہ یار بھوک سے مر جائے گی۔ ہمارا تو خیر کوئی بھی نہیں، وہ ٹیکس آپ کو ڈرایا، خوف میں مبتلا کیا جاتا ہے کہ بھوک سے مر جاؤ گے، بھوک سے تاریخ میں لوگ نہیں مرتے، کھا کے مرتے ہیں۔ اگر آپ فیکٹس اینڈ فگر بھی دیکھنا چاہیں جا کے کہیں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ جتنا دنیا بھر میں کھا کے مرتے ہیں، کیونکہ جس قسم کی ہم کھا کی بیماریاں لگاتے ہیں جو پوری ماڈرن کلچر نے لگائی ہیں، وہ کبھی تاریخ میں نہیں رہتی۔ تو باقاعدہ انگریز سرکار نے یہ مسئلہ پیدا کیا کہ روزگار کا لوگوں کو مسئلہ ہوا، کیونکہ آپ نے لوگوں کے کاروبار چھین لیے، لوگوں کی زمینوں کا قبضہ کر لیا، لوگوں سے زبردستی ناجائز ٹیکس وصول کرنے شروع کیے، اور ان کو مجبور کیا کہ نوکری کرو۔ ان کو جا کے اس چیز کے لیے مجبور کرتے تھے کہ آپ نوکری کرو۔ نوکری کا کوئی تصور نہیں۔ ایک بندہ جو کھیت میں کام کرتا ہے، آپ میں سے بھی جو لوگ گاؤں دیہات سے تعلق رکھتے ہیں، کوئی دونوں سے پنجاب، بلوچستان، مختلف جگہوں پہ، میرا خود بہت زیادہ کیونکہ سندھ کی طرف جانا آنا رہتا ہے، ان کو کبھی روزگار کا مسئلہ نہیں تھا۔ مطلب ان کو پریشانی نہیں ہے کہ ہم کھائیں گے کیا۔ مطلب بھائی میرے جیسے دوست ہے گھوٹکی میں ہے، تو ان کی اپنی فصلیں ہیں، وہ کھاتے رہے، لاک ڈاؤن ہوا ہے۔ مطلب اگر کراچی کے شہری کو آپ یہ بول رہے ہیں کہ یار کل کیا کرو گے، تو وہ روئے گا اس کو۔ مطلب میں اگر فرض کریں میرے گھر میں آج دودھ نہیں آیا تو میں ٹینشن میں ہوں، دودھ اپنے تو روزانہ لے کر آنے، ڈبل روٹی تو روزانہ لانی ہے، میں کیا کروں گا۔ گاؤں میں یہ مسئلہ نہیں تھا، انسانی فطری زندگی یہی ہوتی ہے۔ انگریز نے آپ کی زمین پہ قبضہ کر دیا، آپ کا کاروبار تباہ کر دیا، آپ کی تجارت برباد کر دی، جو آپ دیگر جگہوں پہ جہازوں کے ذریعے سامان بیچتے تھے، اور اس پر خود قبضہ کر دیا۔ اور اس کے بعد کہتا تھا کہ ہمارے پاس آؤ، نوکری کرو، ہم تمہیں پیسے دیں گے، اور نوکری آپ کو فوج کی دیتا تھا پہلے تو۔ اس کے علاوہ تو آپ کے پاس کوئی قابلیت تھی نہیں نا، کیونکہ اس سے پہلے قابلیت یہ تھی ہی نہیں کہ آپ ایم بی اے کریں، اس سے پہلے قابلیت تھی نہیں کہ آپ بی اے کرے ہوئے ہوں، یا اس سے پہلے قابلیت تھی نہیں کہ آپ نے ایم اے کیا ہوا ہے۔ تو جب یہ قابلیت ہی نہیں ہے دنیا میں، اس نام کو قابلیت نہیں سمجھا جاتا تھا، تو اس کے لیے لوگوں کے پاس اس کا کوئی اویلیبل نہیں تھی چیز، نہ چاہے مسلمان ہو، چاہے ہندو ہو، چاہے سکھ ہو، چاہے جو بھی طاقت ہوتی تھی یہاں پر، اس کے پاس ایسی کوئی چیز ہی نہیں تھی۔ مطلب آپ ایک ایسے بندے سے جا کے بولے لاؤ بھائی تمہیں کام دوں گا، میں ایم بی اے کی ڈگری دوں گا، کھیت میں کام کر رہا ہے، یہ کیا چیز ہوگا بھائی، کھیت ایم بی اے کی ڈگری سے کیا ہوتا ہے، مطلب اس سے میں کیا کروں گا، یہ کیا ہوتی، کیا ڈگری کیا ہوتی ہے، ایم بی اے کیا ہوتا ہے، وہ سوال کرے گا، پڑھنا کیا ہوتا ہے، یہ ساری سوال اس کے دماغ میں ہو، جیسے گاؤں دیہات میں نارمل بندے ساتھ جا کے پوچھ لے جو بیچارہ کھیت میں کام کر رہا ہے۔ تو انگریز نے باقاعدہ یہ ساری چیزیں آپ سے چھین لی تھی، اور اس کے مقابلے میں آپ سے روزگار مجبوری کرواتا تھا، کام کرواتا تھا، نوکری کروانے کا جو تصور تھا، جاب کا جو تصور تھا، وہ انگریز نے ڈیولپ کیا۔ اس سے پہلے اس طرح سے باقاعدہ تصور، لوگ بادشاہ کے پاس کاروبار کی نوکری کرتے تھے، لیکن وہ نوکری اس طرح کی نوکری نہیں تھی جس طرح سے انگریز کے بھائی آپ یہ تعلیم حاصل کر کے آؤ گے تو نوکری ملے گی۔ جیسے آپ لوگ پڑھ رہے ہو، ہم لوگ پڑھتے ہیں، وہ کیوں پڑھتے ہیں؟ ہمیں بتایا گیا کہ بیٹا اگر تم نے ڈگری نہیں لی تو زندگی بھر کچھ نہیں کر سکتے، تو یہ مجبوری ہماری بتا دی جاتی ہے، جس کے نتیجے میں گھر والے بھی پریشان، ہم بھی پریشان میں ڈگری، ابھی جیسے لاک ڈاؤن میں سب پریشان ہے کہ اگر ہماری پڑھائیاں نہیں ہوئی تو ہم کریں گے کیا آگے۔ تو یہ سوال کبھی تاریخ میں نہیں تھا، تو 200 250 سال کا سوال ہے، 250 سال کے سوال پہ ہماری پوری زندگیاں برباد ہوگی۔ تو سمجھانے کا، اس پوری کہانی کو بتانے کا مقصد صرف اور صرف یہ تھا کہ یہ وہ وجوہات تھی کہ جس کے نتیجے میں نفرت، ریزسٹنس، انگریز کے خلاف بغاوت، غصہ، مار دھاڑ، یہ ہمارے اندر پیدا ہوتا جا رہا تھا، اور پیدا تو تھا ہی، پہلے ہم ایک دوسرے کو کاٹتے تو رہتے تھے الحمدللہ، ایسا نہیں تھا کہ ہم نے کبھی گردنیں کاٹنے کا کام بھی بند کیا ہوا تھا، لیکن یہ کہ اب ہمارا فوکس انگریز ہوتا جا رہا تھا، چاہے وہ کوئی بھی طاقت تھی، چاہے وہ ہندو تھے، سکھ تھے، راجپوت تھے، انہوں نے کہا یار مارنا ہے اب انگریز کو ماریں گے، باقی سب کو چھوڑو، باقی ہو تو ہم نمٹا ہی لیتے ہیں، انگریز کو آپس میں تو ہم لڑتے ہیں، ان کا ہمارا فطری کام ہے، انگریز کو پہلا مارنا۔ تو وہ لوگ ہندوؤں کے پاس سے الگ بغاوتیں آ رہی تھی، اور سکھوں کے پاس سے الگ کاروائیاں جاری ہوتی تھی، ہر کرنا اپنے اپنے طور پہ، لیکن ہم ظاہر سی بات ہے کیونکہ ایک پاکستانی کانٹیکس میں دیکھنا ہوتا ہے، ایک مسلمان کانٹیکس ہمارے سامنے نصاب جو بنا کے دیا جاتا ہے، جبکہ حقیقت ایسا نہیں ہے کہ صرف مسلمان ہی بغاوت کرے تھے۔ میں جب 1857 تک پہنچوں گا میں آپ کو بتاؤں گا کہ مسلمانوں سے 1000 گنا بڑی بغاوتیں ہندوؤں نے کی تھی،
1000 गुना बड़ी बगावतें सिखों, राजपूतों, जाटों ने की थी जो अंग्रेजों को मारा था उन्होंने। तो लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि आप इक़्तिदार में थे और इक़्तिदार को ही सबसे ज़्यादा ब्लेम किया जाता है। बादशाह तो आप थे ना, तो बादशाह को पकड़ेंगे, गर्दन बादशाह की दबाई जाएगी आपकी, कि इसी वजह से गंद हो रही है सारी, उसको पकड़ लो आगे। तो ये वो वजूहत थी जिसके नतीजे में आपको इन मसाइल का सामना करना पड़ रहा था। इन्हीं वसाइल का एक और जो सामना जिन वजह से आपने जिहाद का ऐलान कर दिया था, या आप जो है वो छोटी-छोटी कार्रवाइयाँ, तो उसी में एक और नाम जो था वो सैयद अहमद शहीद का भी था। सैयद अहमद शहीद, जिनको आप सब जानते हैं कि बालाकोट, अगर आप में से किसी का जाना हुआ हो, तो बालाकोट के मकाम पर इनको शहीद किया गया था। और इनकी जो असल लड़ाई हुई थी वो तो बुनियादी तौर पे सिखों के साथ थी, और सिखों के साथ इस इलाकों के अंदर पूरे जो पंजाब के इलाके थे, आपसे आप सबके इल्म में होगा, आप एक बड़ा मशहूर नाम सुनते रहते हैं रंजीत सिंह का। तो ये रंजीत सिंह और उसकी जो फौजें थी उनका इलाके थे बहुत सारे, जिसके ऊपर ये जो खैबर पख्तूनख्वा के इलाके थे, इन जगहों के ऊपर सिखों की किसी हद तक अमलदारी या हुक्मरानी थी। तो इनके पास भी, अब इनके साथ भी क्या-क्या इश्यूज़ थे वो भी थोड़ा-सा आप समझ लें। जब इन्होंने भी बाकायदा इन सारी चीज़ों का आगाज़ किया, जिहाद का सिलसिला या जो इनके साथ लड़ाइयों का आगाज़ किया, तो इनको जिस चीज़ ने टफ़ टाइम दिया या जिन चीज़ों ने इनको परेशान किया, वो जो थे वो सिख एक बड़ी ताकत थी जो कि नज़र आई, जो कि मुसलमानों के इलाकों पर भी काबिज़ थे। अब इससे पहले ये इलाके सारे मुसलमानों के कंट्रोल में थे, जिसमें खैबर पख्तूनख्वा के जो इलाके जिनका मैंने आपसे ज़िक्र किया। तो इन्होंने कहा कि यार पहले तो हम अंग्रेज़ बाद में मारते हैं, पहले इनसे जान छुड़ाई जाए, सिखों से जान छुड़ाई जाए। अच्छा, अब अंग्रेज़ ज़ाहिर-सी बात है, आपको पता है इस मामले में हमेशा से खबरदार, जिस तरह से उसने पहले अहमद शाह अब्दाली को जगह दी थी, इसी तरह से इन्होंने सैयद अहमद शहीद वगैरह को। अच्छा, सैयद अहमद शहीद जो थे, इनका ताल्लुक जो था वो बरेली से था। और ये जो बरेली, जिनको आप बरेली कहते हैं, आप ये असल में इलाका है, बरेली इंडिया का इलाका है, और उस इलाके से इनका ताल्लुक था, और उस इलाके से इसकी पूरी तहरीक का आगाज़ होता है। सैयद अहमद शहीद बरेली का नाम है पूरा, अगर आपने देखने का मिले मौका। तो ये तो ज़ाहिर-सी बात है, आप यहाँ बैठे हुए इंडिया सेंटर के अंदर बैठे हुए, और आप जिहाद करने जा रहे हैं पेशावर और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, तो इस पूरे इलाके को कैसे आपने पास किया अंग्रेज़ की अमलदारी थी। तो अंग्रेज़ को जब ये पता था कि ये यहाँ से जाएँगे, ट्रेनों का सफ़र होगा, ट्रेनें तो ज़ाहिर-सी बात है उस टाइम पे नहीं चलनी शुरू हुई थी। ट्रेन ऐसी मेरे मुँह से निकल गया है, वो जो आपने यहाँ से काफ़िले रवाना होने थे, तो उसके ज़रिए यहाँ से जाना था। हाल बता ये था कि ये जो जिस दौर का मैं आपसे ज़िक्र कर रहा हूँ, जिस दौर के अंदर ये लड़ाई होती है, ये 1825 के बाद की बात है। यानी कि मैंने आपसे अभी ज़िक्र किया था, ये कब पैदा हो रहे हैं, 1776 में, और वो भी 1771 में। सैयद अहमद शहीद 1771, ये 1766 में। तो ये दोनों एक ही दौर के पैदावार हैं। और ये जो अब ज़ाहिर-सी बात है, आदमी जब 20, 25, 30 साल का हो जाता है, उसके बाद उसका सिलसिला शुरू होता है। तो 18वीं जो 19वीं सदी का आगाज़ हो रहा है। अच्छा, एक चीज़ बार-बार वो शायद मेरे मुँह से निकल गई होगी, तो आप कन्फ्यूज़ ना हो रहे हो। लेकिन जो सदी जब हम शुमार कर रहे होते हैं ना, तो जो सदी जैसे 18 तो शुरू होगा 1801, तो उसको हम अगर हम उसको बोलेंगे ये तो 1801 लिखा, लेकिन हम उसको जब बयान कर रहे होते हैं, तो वो 19वीं सदी, तो 19वीं सदी का, जैसे मिसाल के तौर पे अभी हम 20 क्या है 20वीं सदी, यानी कि हम उसको क्या कहते हैं 21वीं सदी, यानी कि हम लिखते क्या है कि कौन सा सन चल रहा है 2020 चल रहा है, लेकिन हम उसको क्या कहते हैं कि ये 21वीं सदी, तो ये, और इसका आगाज़ जो है वो 2000 से हो चुका है। जब 2000 से आगाज़ हो रहा है और ये अब जो आगे तक जाएगा, तो हम इसको 21वीं सदी कह रहे होते हैं, क्योंकि इसके अंदर 21वीं सदी का शुरू होता है। जिस तरह से आपकी एज का भी होता है सिलसिला ना, कि जब आप अगर आप 20 साल के हैं, तो आप बता दो कि भाई अब ये 21वें साल में लग गया, यानी कि इसका 21वां साल शुरू हो गया। तो इसी तरीके से हम जब सदी भी शुमार कर रहे होते हैं, तो इसी तरह से सदी शुमार की जाएगी या बताई जाती है कि अब 19वीं सदी का आगाज़ हो रहा है। जब हम 1700 कुछ बता रहे हैं, तो 18वीं सदी है, वो 18वीं सदी है। 18वीं सदी चलती हुई आ रही है पूरी, क्योंकि वो 1800 पर एंड होगी। 1800 से जो ऑनवर्ड 1900 आगे तक जाएगी, हम बता रहे होंगे कि भाई ये 19वीं सदी है। और जो 19वीं सदी से लेकर आगे का सिलसिला पूरा शुरू हो रहा है 2000 तक का, यानी कि 1901 से लेके 2000 तक का जब हम जाएँगे, तो हम क्या बता रहे होंगे 20वीं सदी के अंदर पाकिस्तान आज़ाद हो रहा है, सारी चीज़ें हो रही हैं, वो 20वीं सदी है। तो 20वीं से ऑनवर्ड हम 21वीं सदी कहते हैं। तो इसको भी हमेशा दिमाग में रखिएगा, अगर मेरे मुँह से कोई अल्फाज़ गलती से कभी होता है, स्लिप ऑफ टंग होती है, तो वो मैं कभी 19वीं 20वीं बोल रहा हूँ, तो आप समझ जाएँ कि मैं कौन से सदी की बात कर रहा हूँ। तो 1801 के बाद जो है, इनकी जब ज़ाहिर-सी बात है दोनों नौजवान हैं, और इनकी जो है वो मक्का से तालीम हासिल लेके आ चुके हैं। सैयद अहमद शहीद जो है वो फ़ौज के अंदर शामिल हो चुके थे, और उसके साथ वो फ़ौज का हिस्सा रह चुके थे। तो और साथ ही साथ उनको शाह वलीउल्लाह और शाह इस्माइल, और इसके अलावा अब्दुल अज़ीज़ जो थे, उनकी तालीमात, शाह अब्दुल अज़ीज़ की तालीमात हासिल हो चुकी हैं। तो ये फिर पूरे जिहादी सिलसिलों का आगाज़ करते हैं, और इसके रिज़ल्ट में ये होता है कि बर्रे सग़ीर के अंदर, जहाँ बंगाल के अंदर अंग्रेज़ को टफ़ टाइम देना शुरू किया, तो यहाँ पर इन्होंने अंग्रेज़ को टफ़ टाइम देने के बजाय अभी सिखों के साथ इनके मार्के शुरू हुए। अच्छा, अब इनको ये था कि
जो कि मुसलमानों का कि जब तक हमारे पास कोई रियासत, कोई इलाका, कोई जगह नहीं होगी, जब तक हम अपना काम आसानी से नहीं कर सकते। तो इन्होंने अंदाज़ा लगाया कि सबसे ज़्यादा हमें सपोर्ट कहाँ मिलेगी। तो उन्होंने कहा कि जो सबसे ज़्यादा जंगजू, क्योंकि ये जिस फ़ौज का हिस्सा थे सैयद अहमद शहीद, उसके अंदर ज़्यादातर पठान अफ़राद होते थे। पठान और जो कबायली अफ़राद थे आपके वो होते थे, ये उनके साथ लड़ाइयों में शामिल हो चुके थे। इनको ये पता था या इनके पास एक फ़िक्र, ये सोच मौजूद थी कि जो सबसे ज़्यादा पावरफुल लोग होंगे ना, जो ताकतवर होंगे, वो आज भी आप देखते होंगे कि ये जो फ़ौज के अंदर होते हैं, उसकी वजह ये होती थी कि उनको पता था ये भागते नहीं हैं। ये बड़े वफ़ादार, गैरतमंद लोग हैं, भागेंगे नहीं पठान। और ये जो कबायली इलाके के लोग हैं, ये बड़े जंगजू हैं, ये भागते नहीं हैं। तो इसलिए इनका ख़्याल ये था कि अगर हम उन इलाकों के लोगों को फ़ोकस करें, क्योंकि वो मज़हब के साथ भी कनेक्ट है, इस्लाम के साथ उनका गहरी वाबस्तगी है। अगर हम उन इलाकों के लोगों को अपने साथ शामिल करते हैं, तो हमें बहुत ज़्यादा मदद हासिल होगी। हम वो इलाके कब्ज़े कर लेंगे और उसके बाद जब सिखों का वहाँ से खात्मा करके बाद हमारे पास एक इलाका होगा, तो फिर आहिस्ता-आहिस्ता हम वहाँ से दीगर इलाकों को फ़तह करने का काम करेंगे। तो इनकी जो पूरी शूरा थी, जिसने फ़ैसला किया कि हमें उन इलाकों की तरफ मूव करना चाहिए, तो इन्होंने ना उस इलाकों की तरफ मूव करने का फ़ैसला किया और इन्होंने जाके जो अपना मकाम था, नौशहरा को अपना सबसे पहले मकाम बनाया। पेशावर से आगे थोड़ा-सा अटक से पहले एक इलाका आता है। अटक से पहले आगे पीछे कहीं आता है, मैं गया हूँ लेकिन अभी मेरे दिमाग में उसका वो थोड़ा-सा नक्शा क्लियर नहीं हो रहा कि वो कौन-सा इलाका था, लेकिन नौशहरा का इलाका था। उस इलाके को उन्होंने अपना जाके हेडक्वार्टर के तौर पे बनाया और वहाँ से इन्होंने अपनी छापामार कार्रवाइयों का आगाज़ करना था सिखों के खिलाफ। सिखों का वहाँ पर इक़्तिदार था। अच्छा, अब आप में से जो लोग कबायली इलाकों को जानते हैं, चाहे सिंध के, बलूचिस्तान के, खैबर पख्तूनख्वा के, कराची वाले नहीं समझ पाते ज़्यादा इन चीज़ों को। मैंने भी जब तक नहीं देखा था, नहीं जानता था, क्योंकि मैं भी टिपिकल कराची वाला हूँ। तो कबायली इलाकों में ना कबीला पहले होता है, बाकी सब बाद में। मतलब बाढ़ में जाओ, मतलब तुम किसी भी मज़हब के मानने वाले हो, कुछ भी हो, हमारा कबीले ने जो फैसला कर लिया सरदार ने, हम उसको फ़ॉलो करेंगे, फ़ॉलो करते रहेंगे। तुम्हारी नहीं सुनेंगे, तुम कितने ही हमें को दीन के भाषण दे दो, हमें कोई भी आगे बात बता दो, हम पहले अपने कबीले की सुनेंगे। तो वहाँ पर भी ये मसला था। अच्छा, जब ये वहाँ पर पहुँचे तो चंद कबीलों ने इनकी मदद करी। उसके अंदर आप जानते हैं, उसमें मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं लेके जाऊँगा। कुछ दुर्रानी कबाइल हैं, कुछ अफरीदी कबाइल हैं, शाहिद अफरीदी को आप जानते हैं। इस तरह से और मुख्तलिफ कबाइल थे। उनमें से चंद कबाइल ने तो उनको वेलकम किया। उन्होंने कहा, सर आप आइए, आप हमारे इलाकों में आके कब्ज़ा कीजिए, मतलब हम आपकी मदद करेंगे, फौजें भी, असलहा भी हम देंगे और आप सिखों से हमारी जान छुड़ाइए। दूसरी तरफ वहाँ कुछ कबाइल थे जिन्होंने सिखों के साथ मामला सेटल कर लिया और सिखों ने उनको बड़े पैमाने पर रिश्वतें दी। उन्होंने कहा, भाई अगर तुम इस कबीले को शिकस्त दिलवाते हो तो हम तुम्हारे साथ खड़े हो जाएंगे। अब तो ऐसी बात है, कबीले की लड़ाई पहले है या हिंदू मुस्लिम या सिख मुस्लिम लड़ाई है? तो हमने तो देखा यही है कि हम पहले कबीले के लिए लड़ते हैं, अपनी ज़बान के लिए लड़ते हैं, हम मज़हब के लिए नहीं लड़ते हैं। तो उन्होंने कहा, ठीक है भाई, हम आपका साथ देंगे। उन्होंने कहा, हम आपका साथ देंगे। खैर, आगाज़ ये उस तरह से हुआ कि जो पहली की लड़ाइयाँ, छापामार कार्रवाइयाँ हुई, उसमें मुसलमानों को बहुत बड़े पैमाने पर कामयाबी मिली और उनको बहुत उनकी अच्छी ट्रेनिंग थी। उनके पास एक ईमानी जज़्बा था कि उनको पता था कि हम जो है उस टाइम पे इस्लाम और कुफ़र की लड़ाई लड़ने निकले हैं। सिखों की लड़ाई ख़त्म करेंगे तो उसके सिखों को मार लेंगे, उसके बाद अंग्रेज़ों को तो हम निपटा ही देंगे। खैर, इनको बड़े पैमाने पे यहाँ पर कामयाबी मिली और इन्होंने अच्छे खासे इलाके सिखों से छीन लिए और इन चंद इलाकों के अंदर इन्होंने अपना पूरा निज़ाम नाफ़िज़ कर दिया, बल्कि बाकायदा शरीयत के अहकामात को नाफ़िज़ करना शुरू कर दिया और यहाँ पर खिलाफत का निज़ाम कायम कर दिया गया। और बाकायदा खलीफा जो है वो अमीरुल मोमिनीन जो है वो सैयद अहमद शहीद और उनकी जो रफ़क़ा थे, उनको जो है वो बाकायदा उन्होंने खिलाफत का ऐलान कर दिया है और जो है वो जिस तरह से अमीरुल खिलाफत का तरीक़ाकार होता है, वो उस तरीके से उन्होंने अपना निज़ाम यहाँ पे नाफ़िज़ करके इस्लामी सज़ाएँ नाफ़िज़ कर दी, इस्लामी अहकामात नाफ़िज़ करने शुरू किया। अच्छा, अब आप तो बज़ाहिर तो आप बड़े कारनामा दिखा चुके होते हैं कि मैंने तो बड़ा तीर मारा है कि मैंने इस्लामी निज़ाम नाफ़िज़ कर दिया यहाँ पर। लेकिन बहुत दफ़ा आपको ये नहीं पता होता है कि वो ग्राउंड ज़मीन सतह तैयार भी हो उस इस्लामी निज़ाम को एक्सेप्ट करने के लिए नहीं है। पठानों के यहाँ एक बहुत बड़ा मसला ये था कि वहाँ पर बेवा की शादी नहीं होती थी। वहाँ पर भी कुछ जहालतें फैली हुई थी इस तरह की, क्योंकि वो जो हिंदुआना रस्में हमारे यहाँ दाखिल हो चुकी थी, बहुत सारी हिंदुओं के, मैंने आपसे जैसे ज़िक्र किया कि वहाँ बेवा की शादी नहीं होती, क्योंकि वहाँ पर उस औरत को अपने आप को पाक यूँ रखना होता है कि उसको दूसरे जन्म में अपने उसी शौहर से मिलना होता है। या तो वो सती कर लेती थी या फिर वो अपने आप को, आपने देखा होगा इंडियन फ़िल्मों में, खास तौर पे वो शोले के अंदर पूरी फ़िल्म में सफ़ेद कपड़े पहन के घूमती रहती है। उसकी वजह होती है, उनका एक मज़हबी उसका एक कॉन्टेक्स्ट है। वो कहते हैं कि अगर हमने दूसरी शादी कर ली तो अगले जन्म में फिर हमारा उसी अपने शौहर के साथ गद्दारी साबित हो जाएगी, वफ़ादारी साबित नहीं होगी। वो अपने आप को पाक रखने के लिए किसी और आदमी के साथ शादी नहीं करती थी। वो चीज़ें हिंदुओं के अंदर भी से जो थी मुंतकिल हो गई थी, पठानों के अंदर भी किसी हद तक। तो वहाँ पे दूसरी शादी होती थी। इन्होंने जब शरीयत नाफ़िज़ की, इन्होंने कहा, भाई ऐसा तो मुमकिन नहीं है, इस्लाम तो 4-4 शादियाँ कराता है, तुम शादी नहीं करो और बेवा की तो शादी लाज़मी है। अल्लाह के रसूल ने बहुत सारी बेवा औरतों से शादी की थी, तो उन्होंने पकड़-पकड़ के शादियाँ शुरू करवाई।
अच्छा, कुछ इनके मुजाहिदीन ने भी वहीं पे शादियाँ कर ली, जो कि इनके मुजाहिदीन होते थे। तो उससे एक आप वहाँ के जो मकामी अफ़राद थे, उनमें नफ़रत करना शुरू हो गई। उन्होंने कहा कि ये तो हमें बताया नहीं गया था, हमसे तो जो वादा किया गया था वो तो कुछ और था, ये तो कुछ और कहानी आ गई है। ये तो वही जैसे ऑनलाइन शॉपिंग वाला मामला है कि हमें बताया गया था कुछ और, भेज कुछ और दिया गया, तो ये तो इस्लाम हमें नहीं चाहिए। तो आपस में भी इनके आपस के भी जो मसाइल थे, जो कि कबाइलियों के होते हैं, वो भी शुरू हो गए। अच्छा, 1-2 4 चीज़ें और भी यहाँ पे बहुत अच्छी हैं, जो कि समझना ज़रूरी है, जो कि मैं हर दफ़ा ज़रूर समझाता हूँ जब भी कहीं क्लास ले रहा होता हूँ, कि जो कि हमारे इलाकों के अंदर अंग्रेज़ ने बहुत साजिश के तहत जो यहाँ पे दीन का बर्बादा किया, लोगों के अंदर नफ़रतें पैदा की, जहाँ शिया सुन्नी लड़ाई, वहाँ उसने हमें कौमियतों और ज़बानों की बुनियाद पे भी लड़ाया है ना। तो उसने ज़बानों की जो बुनियाद पे लड़ाया, उसने हमेशा से हमारे जो चंद इलाके थे उनको बहुत घटिया-सा पेश किया, बहुत गंदा-सा पेश किया। उसकी वजह है, उसकी वजह ये थी कि उनके साथ मज़हबी मामलात बहुत गहरे थे। अब आपको जानकर ये हैरत होगी कि जब सैयद अहमद शहीद इस काफ़िले के लिए रवाना हो रहे थे इस लड़ाई के लिए, तो उस पूरी लड़ाई के लिए जो उनको माली मदद फराहम की गई, उनकी फैमिलियों को जो सपोर्ट किया गया, तो आपको शायद ये जानकर हैरत होगी कि वो पूरा सिंध का इलाका था।